इब्लीस। ये अनासिर का पुराना खेल, ये दुनियाए दूं, साकिनाने अर्शे आजम की तमन्नाओं का खून। इसकी बर्बादी पे आज आमादा है वो कारसाज, जिसने इसका नाम रखा था जहाने काफुनू। मैंने दिखलाया फरंगी को मलूकियत का ख्वाब, मैंने तोड़ा मस्जिदो दैरो कलीसा का फुसूं। मैंने नादारों को सिखलाया सबक तकदीर का, मैंने मुनिम को दिया सरमायादारी का जुनून। कौन कर सकता है इसकी आतिशे सोजा को सर्द, जिसके हंगामों में हो इब्लीस का सोजे दुरूं। जिसकी शाखें हों हमारी आबियारी से बुलंद, कौन कर सकता है उस नखले कोहन को सरनिगूं। पहला मुशीर। इसमें क्या शक है कि मुहकम है ये इब्लीसी निजाम, पुख्तर इससे हुए गुलामी में अवाम। है अजल से इन गरीबों के मुकद्दर में सुजूद, इनकी फितरत का तकाजा है निमाज़े बेक़याम। आरज़ू अव्वल तो पैदा हो नहीं सकती कहीं, हो कहीं पैदा तो मर जाती है या रहती है खाम। ये हमारी सही पैहम की करामत है कि आज सूफियो मुल्ला मलूकियत के बंदे हैं तमाम। तब्बे मशरिक के लिए मौजू यही अफ्यून थी, वरना कव्वाली से कुछ कमतर नहीं इल्मे कलाम। है तवाफो हज का हंगामा अगर बाकी तो क्या, कुंद होकर रह गई मोमिन की तेगे बेनियाम। किसकी नौमीदी पे हुज्जत है ये फरमाने जदीद, है जिहाद इस दौर में मर्दे मुसलमान पर हराम। दूसरा मशीर। खैर है सुल्तानिये जमहूर का गोगा के शर, तू जहां के ताजा फितनों से नहीं है बाखबर। पहला मशीर। हूं मगर मेरी जहां बीनी बताती है मुझे, जो मलूकियत का एक पर्दा हो क्या उससे खतर। हमने खुद शाही को पहनाया है जमहूरी लिबास, जब जरा आदम हुआ है खुद शनासो खुद निगर। कारोबारे शहरियारी की हकीकत और है, ये वजूदे मीरो सुल्तान पर नहीं है मुनसर। मजलिसे मिल्लत हो या परवेज का दरबार हो, है वो सुल्तान गैर की खेती पे हो जिसकी नजर। तूने क्या देखा नहीं मगरिब का जमहूरी निजाम, चेहरा रोशन अंदरूं चंगेज से तारीख तर। तीसरा मशीर। रूह सुल्तानी रहे बाकी तो फिर क्या इज़्तिराब, है मगर क्या उस यहूदी की शरारत का जवाब। वो कलीमे बेतजल्ली वो मसीहे बेसलीब, नीस्त पैगंबर वलेकिन दरबगल दारत किताब। क्या बताऊं क्या है काफिर की निगाहे पर्दासोज, मशरिको मगरिब की कौमों के लिए रोजे हिसाब। इससे बढ़कर और क्या होगा तबीयत का फसाद, तोड़ दी बंदों ने आकाओं के खेमों की तनाब। चौथा मशीर। तोड़ इसका रोमतुल कुबरा के ऐवानों में देख, आले सीजर को दिखाया हमने फिर सीजर का ख्वाब। कौन बहरे रोम की मौजों से है लिपटा हुआ, गाह बालिद चूं सनोबर गाह नालिद चूं रबाब। तीसरा मशीर। मैं तो उसकी आकबत बीनी का कुछ कायल नहीं, जिसने अफरंगी सियासत को किया यूं बेहिजाब। पांचवा मशीर। ऐ तेरे सोजे नफस से कारे आलम मुस्तवार, तूने जब चाहा किया हर पर्दगी को आश्कार। आबोगिल तेरी हरारत से जहाने सोजो साज, अब लय जन्नत तेरी तालीम से दानाए कार। तुझसे बढ़कर फितरते आदम का वो महरम नहीं, सादा दिल बंदों में जो मशहूर है परवरदिगार। काम था जिनका फकत तकदीस व तस्बीह व तवाफ, तेरी गैरत से अबद तक सर निगूनो शर्मसार। गरचे हैं तेरे मुरीद अफरंग के साहिर तमाम, अब मुझे उनकी फिरासत पर नहीं है एतबार।
وہ یہودی فتنگر، وہ روح مزدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے اس کے جنوں سے تار تار۔ زاغ دشتی ہو رہا ہے ہم سرے شاہین و چرغ، کتنی صورت سے بدلتا ہے مزاج روزگار۔ چھا گئی آشفتہ ہو کر وسعت افلاک پر، جس کو نادانی سے ہم سمجھے تھے ایک مشت غبار۔ فتنہ فردا کی ہیبت کا یہ عالم ہے کہ آج کانپتے ہیں کوہسارو مرغزارو جوئے بار۔ میرے آقا وہ جہاں زیر و زبر ہونے کو ہے، جس جہاں کا ہے فقط تیری سیادت پر مدار۔ ابلیس اپنے مشیروں سے: ہے میرے دستے تصرف میں جہان رنگ و بو، کیا زمیں کیا مہر و مہ کیا آسمانے تو بتو۔ دیکھ لیں گے اپنی آنکھوں سے تماشا غرب و شرق، میں نے جب گرما دیا اقوام یورپ کا لہو۔ کیا امامان سیاست کیا کلیسا کے شیوخ، سب کو دیوانہ بنا سکتی ہے میری ایک ہو۔ کارگاہ شیشہ جو ناداں سمجھتا ہے اسے، توڑ کر دیکھے تو اس تہذیب کے جام و سبو۔ دست فطرت نے کیا ہے جن گریبانوں کو چاک، مزد کی منطق کی سوزن سے نہیں ہوتے رفو۔ کب ڈرا سکتے ہیں مجھ کو اشتراکی کوچہ گرد، یہ پریشاں روزگار آشفتہ مغز آشفتہ ہو۔ ہے اگر مجھ کو خطر کوئی تو اس امت سے ہے، جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو۔ خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ، کرتے ہیں اشک سحر گاہی سے جو ظالم وضو۔ جانتا ہے جس پہ روشن باطن ایام ہے، مزدکیت فتنہ فردا نہیں اسلام ہے۔ جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن ہی، ہے وہی سرمایہ داری بندے مومن کا دین۔ جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے یدے بیضا ہے پیرانے حرم کی آستین۔ عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف، ہو نہ جائے آشکارا شر پیغمبر کہیں۔ الحذر آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر، حافظ ناموس زن مرد آزما مرد آفرین۔ موت کا پیغام ہر نوع غلامی کے لیے، نئے کوئی فغفور و خاقاں نئے فقیر رہنشین۔ کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف، منموں کو مال و دولت کا بناتا ہے امین۔ اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و عمل کا انقلاب، بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین۔ چشم عالم سے رہے پوشیدہ یہ آئیں تو خوب، یہ غنیمت ہے کہ خود مومن ہے محروم یقین۔ ہے یہی بہتر الہیات میں الجھا رہے، یہ کتاب اللہ کی تعویلات میں الجھا رہے۔ توڑ ڈالیں جس کی تکبیریں طلسم شش جہات، ہو نہ روشن اس خدا اندیش کی تاریک رات۔ ابن مریم مر گیا یا زندہ جاوید ہے، ہیں صفات ذات حق حق سے جدا یا عین ذات۔ آنے والے سے مسیح ناصری مقصود ہے، یا مجدد جس میں ہوں فرزند مریم کے صفات۔ ہیں کلام اللہ کے الفاظ حادث یا قدیم، امت مرحوم کی ہے کس عقیدے میں نجات۔ کیا مسلمان کے لیے کافی نہیں اس دور میں یہ الہیات کے ترشے ہوئے لات و منات؟ تم اسے بیگانہ رکھو عالم کردار سے، تا بساط زندگی میں اس کے سب مہرے ہمات۔ خیر اسی میں ہے قیامت تک رہے مومن غلام، چھوڑ کر اوروں کی خاطر یہ جہانے بے ثبات۔ ہے وہی شعر و تصوف اس کے حق میں خوب تر، جو چھپا دے اس کی آنکھوں سے تماشائے حیات۔ ہر نفس ڈرتا ہوں اس امت کی بیداری سے، ہے حقیقت جس کے دین کی احتساب کائنات۔ مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے، پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے۔